बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपनी शादी होते ही मैं गांव में 10 घंटे बस का सफ़र करके पहुंची थी। दुल्हन बनी रुखसत होते ही मुझे बस का सफ़र करना पड़ा। पूरा सफ़र मैंने खामोशी से किया। गांव में अपने ससुराल घर पहुंचकर मुझे मेरे कमरे में बिठा दिया गया। मैं एक पढ़ी लिखी बीए पास लड़की थी और मेरे वालिदैन ने मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ मेरी शादी एक गांव के किसान से कर दी। मैं अपनी किस्मत पे फूट फूट कर ना रोती तो और क्या करती। मेरे दिल में कोई उमंग नहीं थी, बस अफसोस था, आंसू थे, गम था। जब मेरा शौहर मनीर मेरे कमरे में आया तो मेरे चेहरे पे हद दर्जा नागवारी सी छा गई थी। मैंने इस पर एक अजड़ती नज़र डालकर हटा दी। शलवार कमीज़ पहने और बड़ी बड़ी मूछें, बिल्कुल पेंडू सा लग रहा था। मुस्कुराने से इसकी बत्तीसी पूरी नज़र आ रही थी। मेरे पास आके बैठ गया। कुछ देर मुझे बड़ी मैविश से देखने लगा। मुझे इसका यूं देखना भी बुरा लग रहा था। वो मुझे एक आंख ना बहा रहा था। मुझसे कहने लगा, मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो मुझे तुम जैसी प्यारी और पढ़ी लिखी बीवी मिली है। मैंने इसकी बात सुनकर एक तपती नज़र इस पे डाली और कहा, और मैं बहुत बदनसीब हूँ जो मुझे एक जाहल और पेंडू शौहर मिला। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे की रंगत बदल गई। वो शायद मुझसे इस किस्म की खरी बात की तो नहीं रखता था। मेरे अंदर तो जैसे पहले सा ही जहर भरा हुआ था। मेरे माँ बाप ने मेरे लाख मना करने पर भी मेरे खालाजाद से मेरी शादी कर दी, जो एक गांव में किसान था। वालिदैन का कहना था कि लड़का शरीफ है, नेक है, कमाता भी अच्छा है, तुम खुश रहोगी। लेकिन क्या खुशी का दारोमदार अच्छे नेक और कमाऊ होने तक है? क्या मेरे दिल की खुशी कोई अहमियत नहीं रखती? मेरे अंदर ऐसी जलन थी कि जिसकी वजह से मेरे लफ्ज़ मेरे इख्तियार में नहीं थे। मेरा जी चाह रहा था मुनीर पर अपने अंदर की सारी भड़ास निकाल दूं। मेरी बात सुनकर वो मुझे हैरत से तकते जा रहा था। फिर कहने लगा, क्या बात है कमल, क्या खाला ने तुम्हें शादी की चीज़ें मर्जी से नहीं लेने दी? उसे लगा कि जैसे बचपन में मेरे वालदा मुझ पर अपनी पसंद की चीज़ें लेने की बजाय मुझ पर अपनी पसंद मसलत करती थी और मैं बाद में अपना गुबार सबके साथ निकालती थी, अब भी ऐसा ही हुआ है कुछ। मैंने सख्त तेवर अपनाए और कहा, अगर बात चीज़ों की होती ना तो मैं बर्दाश्त कर लेती। पहले जाकर आईने में अपनी शक्ल देखो। क्या तुम इस काबिल हो कि मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी गुजार सकूं? ना तुम्हारे पास अच्छी शक्ल सूरत है, ना आला तालीम है। मेरे घर वालों ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद करके रख दी है। अब बात मेरे ज़ब्त से बाहर थी। मैं रोने लगी। वो चुप सा हो गया, उसका चेहरा बुझ सा गया। मैंने रोते हुए कहा कि मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। मेरी ये बात सुनकर वो तज्जुब से मेरे पास से उठ खड़ा हुआ। कहने लगा, कमल ये क्या कह रही हो? होश में तो हो। मैंने कहा, इसमें हैरान होने वाली क्या बात है? जिससे मैं मोहब्बत करती हूँ वो तुमसे 1000 दर्जा अच्छा, खूबसूरत और पढ़ा लिखा है। ये सुनकर वो नम आँख लिए वॉशरूम में चला गया। और ये सच था, मैं एक लड़के के साथ मोहब्बत करती थी जिससे मेरी दोस्ती कॉलेज आते जाते बस स्टॉप पर हुई थी। वो यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वहीं से पहले मेरी हमारी नज़रों का तबादला हुआ। उसके बाद फ़ोन नंबर दिया। बाकी की मोहब्बत फ़ोन पर परवान चढ़ी थी। मैं अब भी अपनी किस्मत को रो रही थी। जब मनीर वाशरूम से बाहर आया तो आंखें भीगी हुई थी, चेहरा पानी से गीला था, शायद रो कर बाहर आया था। उसने मुझसे नज़रें हटा लीं और सामने रखे जायनमाज को बिछाकर नमाज पढ़ने लगा। नवाफिल के बाद फूट फूट कर रोने लगा। मैं अपने कपड़े तब्दील करने वॉशरूम चले गई और जब मैं सादा लिबास में बाहर आई तो वो ज़मीन पर चादर बिछाए तकिया रख कर लेट चुका था। मैंने भी शुक्र किया और बेड पर लेट कर सो गई। बहुत से दिन गुजर गए, ना मैंने मनीर से कोई बात की और ना ही उसने मुझसे। वो सुबह होते ही खेतों में चला जाता, शाम को थक हार कर पहुंचता। उसके मिट्टी और खाद से गंदे कपड़े और चेहरे पर बहते पसीने को देखकर मुझे कराहत महसूस होती। मैं इसे बड़ी हकारत से देखकर मुंह फेर लेती। मेरे चेहरे की नाक भारी भांप कर वो कमरे में चला जाता, नहा धोकर वापस आता। मेरी मजबूरी थी कि सबके सामने मुझे इसके साथ खाना खाना पड़ता। हमारे ससुराल में ये रिवाज था कि मियाँ बीवी एक प्लेट में खाना खाएं। मुनीर के साथ एक प्लेट में खाना खाना भी मेरे लिए एक बड़ी आजमाइश था। चंद दिन तो मैं आधी रोटी खा कर ही उठ जाती। मुनीर शायद मेरी नागवारी समझ गया था। मैं पेट भर कर खाना खा सकूं, इसलिए वो आधी रोटी खाकर उठ जाता। मुझे इससे कोई गर्ज नहीं थी कि वो सुबह का गया शाम को लौटता था। भूखा प्यासा गर्मी में अपना खून पसीना बसा कर आता तो रोटी भी उसे पेट भर के नसीब नहीं होती।
मुझे तो बस अपनी अधूरी रह जाने वाली ख्वाहिशात पर हर वक्त बिलखते रहने लगा। मुझे बार बार शादान का ख्याल आने लगा। मेरे पास जो फ़ोन था वो भी मेरी वालदा ने वापस ले लिया, और यहाँ बहू बेटियों को फ़ोन रखने का रिवाज नहीं था। जब मुझसे रहा ना गया तो मैंने सारे लिहाज तर्क करके मुनीर से कहा कि वो मुझे अपना फ़ोन दे दे, मुझे शादान से बात करनी है। मेरी बात सुनकर वो मुझे तज्जुब से देखने लगा, लेकिन मेरी बेशर्मी अरूज पर थी। मुनीर से फ़ोन छीनकर शादान का नंबर मिलाया और बातचीत शुरू कर दी। शादान भी मेरी वजह से बेहद परेशान था। मैंने इसे रो रो कर खुद पर होने वाली ज़्यादती का जिक्र किया जो मेरे वालिदैन ने मुझ पर की थी। मुनीर की मौजूदगी का भी मुझे कोई पास नहीं था। वो खामोशी से चादर ज़मीन पर बिछाए लेट गया। मैं काफ़ी देर शादान से बात करती रही। फिर तो मैंने तमाशा ही पकड़ लिया। रोज़ मैं मुनीर से फ़ोन लेती और शादान से बातें करती। शादान मुझे अब भी अपनाने को तैयार था। एक तो फ़ोन के सिग्नल बार बार ड्रॉप हो जाते। मुनीर सो चुका था। मैं कमरे से निकलकर सहन में आ गई ताकि मैं शादान से बात कर सकूं। सहन में हमारे घर में कोई न सोता, सब अपने कमरे में ही होते। मैं सहन में खड़ी शादान से बात करने लगी, लेकिन यकदम किसी ने मेरा फ़ोन छीन लिया। मैंने जब देखा तो मेरा देवर मुझे गुस्से से देख रहा था। कहने लगा, बेशरम औरत, तुमने क्या गैरत पेच खाई है? शोर के होते हुए यार पाल रखे, ना जाने कब से वो मेरी बातें सुन रहा था। वो जिस कदर बुलंद लहजे में बोल रहा था, आस्ता आस्ता सब लोग सहन में जमा हो चुके थे। मुनीर भी आंखें मलता हुआ सहन में आ गया। क्या बात है, तुमने क्या शोर मचा रखा है? मुनीर ने मेरे देवर को सख्त लहजे में कहा। मेरे देवर ने सबके सामने मेरे पोल खोल लिए। सभी मुझे हैरत से देखने लगे। मुझे लगा अब तो मुझे घर से निकाल देंगे। अच्छा है मैं वापस अपने घर लौट जाऊं और फिर शादान से शादी कर लूं। लेकिन मुनीर ने सबके सामने मेरे देवर को झूठा कर दिया। कहने लगा, मुझे अपनी बीवी के किरदार पर भरोसा है। वो अपनी किसी सहेली से बात करती है और मेरी इजाज़त से करती है। खबरदार, जो किसी ने मेरी बीवी पर शक किया या उसकी पाकीज़गी किरदार पर उंगली भी उठाई। चंद जुमलों में ही सबको वो समझा चुका था। बात वही ख़त्म होगी। लेकिन मुझे इस पर और भी गुस्सा आने लगा। मैं कमरे में आकर इससे झगड़ने लगी। मैंने कहा, तुम होते कौन हो मेरे बारे में ये कहने वाले? अच्छा खासा मेरा रास्ता साफ हो रहा था। तुम अपने भाई की बात पे इतबार करके मुझ पर इल्ज़ाम लगाकर मुझे निकाल सकते थे। तुम जानते हो कि मैं किससे बात करती हूँ। मैं यहाँ से वापसी चली जाती और मेरे माँ बाप मजबूर होकर मेरी शादी शादान से करवा देते, लेकिन तुम्हारी इन बातों ने मेरी राहें बंद कर दी। तुम मेरा पीछा छोड़ क्यों नहीं देते? मेरी बात उसने खामोशी से सुनी। मैं गुस्से से इसे कह रही थी। वो कहने लगा, अगर तुम मेरे साथ नहीं रहना चाहती तब भी मैं तुम्हारे किरदार पर गलत बात बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम्हारी और तुम्हारे माँ बाप की इज़्ज़त मेरी इज़्ज़त है। मैं सारे इल्ज़ाम खुद पर लेकर भी तुम्हें छोड़ दूंगा ताकि तुम पर कोई उंगली ना उठा सके। 2-3 दिन में तुम्हें खुद शहर लेके जाऊंगा। अगर वो लड़का तुम्हें इज्जत से अपनाने को तैयार है, मैं खुद इस पर इल्ज़ाम लेकर तुम्हें खाला के घर छोड़ दूंगा और बाद में तलाक भी भिजवा दूंगा। मुनीर की बात सुनकर पहली बार लाजवाब हुई थी। वो कम तालीम याफ्ता था, अनपढ़ था, लेकिन इज्जत गैरत का मतलब अच्छी तरह से जानता था। न जाने क्यों मेरे दिल में इसके लिए जज्बात बदलने लगे थे। लेकिन मैंने अपने आप को झटका, शादान को सारी बात बता दी। वो तो सुनकर खुश हो गया। कहने लगा, तुम शहर आ जाओ और अपने कज़न से तलाक ले लो। हम पहले कोर्ट मैरिज करेंगे और फिर तुम मेरे पास ही रहना। बाद में तुम्हारे माँ बाप हमें अपनाने के लिए मजबूर हो जाएंगे। मैंने हामी भर ली। चंद दिन बाद ही मैंने मुनीर के साथ चली गई। शादान के बताए हुए पते पर पहुंची। मैंने मुनीर से कहा कि अब तुम जाओ, मुझे तलाक भी दे दो। इसके बाद तुम्हारा मुझसे कोई वास्ता नहीं। मैं शादान से निकाह कर लूँगी। वो कहने लगा, मैं तुम्हें तलाक के लिए गलील लफ्ज़ों को मुंह पर नहीं बोल सकता। मेरा ज़मीर इस बात की इजाज़त नहीं देता। हाँ, मैं कागजी कार्रवाई कर दूंगा। कल तक इसी पते में तुम्हें तलाक भी भिजवा दूंगा। ये कह के वो चला गया। मैंने दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा शादान ने ही खोला। मुझे देखकर मुस्कुराने लगा। मैं घर में दाखिल हुई, लेकिन घर में इसके घर वाले नज़र नहीं आ रहे थे। हालांकि वो मुझसे कह रहा था कि वो मेरे बारे में सब कुछ अपने घर वालों को बता चुका है। मैंने खाली सहन देख कर पूछा कि तुम्हारे घर वाली कहाँ है? तो कहने लगा, अंदर आ जाओ, बताता हूँ। मैं इसके हमरा अंदर चलेगी। कमरे में 2 मर्द और भी मौजूद थे। मुझे देखकर कमीनगी से हंसने लगे। इनमें से एक ने कहा कि माल तो अच्छा है, इसकी कीमत तुम्हें 3 लाख दूंगा। ये सुनकर तो मेरे होश उड़ गए। शादान मेरी सौदेबाजी कर रहा था। मैं तो चक्कर खा के रह गई। इससे पहले कि वो मुझे कमरे के अंदर धकेल कर कमरा बंद करता, मैंने बर वक्त अपना दिमाग चलाया और शादान को धक्का देकर भाग कर मेन गेट पर
نکل گئی۔ وہ تینوں میرا پیچھا کرنے لگے۔ منیر اب بھی اتنی دور نہیں گیا تھا۔ اسے دیکھ کر میں نے اسے پکارنے لگی۔ اس نے پلٹ کر مجھے دیکھا۔ میں بھاگتے ہوئے اس کے پاس پہنچی۔ میرے پیچھے اس وقت 3 مرد بھاگ رہے تھے۔ رات کا اندھیرا چھا گیا تھا۔ وہ جگہ بھی سنسان تھی۔ میں ڈری سہمی منیر کے پیچھے جا چھپی۔ وہ تینوں مرد ہم تک پہنچ چکے تھے۔ منیر سے کہنے لگا، اس لڑکی کو ہمارے حوالے کر دو ورنہ تمہیں جان سے مار دیں گے۔ اس نے جواب دینے کے بجائے انہیں مارنا شروع کر دیا۔ بدلے میں وہ لوگ بھی منیر کو مارنے لگے۔ ایک شور سا مچ گیا۔ کچھ دیر میں لوگوں کا ہجوم لگ گیا۔ خدا کی کرنی یہ ہوئی کہ وہاں سے پولیس کی موبائل گزر رہی تھی۔ پولیس کو دیکھ کر وہ لوگ بھاگنے کی کوشش کرنے لگے لیکن پکڑے جا چکے تھے۔ پولیس کب سے ان کی تلاش میں تھی۔ وہ لوگ لڑکیوں کو اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر بیچ دیتے۔ اللہ نے مجھے بچا لیا۔ منیر کے ہونٹوں کے پاس زخم ہو چکا تھا۔ پہلی بار مجھے اس کے زخم کو دیکھ کے دکھ ہوا۔ وہ مجھے خاموشی سے بس سٹاپ تک لے گیا۔ میں اس کے سامنے نظریں اٹھانے کے قابل نہیں رہی تھی۔ وہ ان پڑھ ہو کر بھی باظرف نکلا تھا۔ مجھے اپنا آپ اس کے سامنے چھوٹا لگنے لگا۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگا کہ کمل کہاں جانا چاہتی ہو؟ اپنے والدین کے پاس۔ میں نے کہا مجھے آپ کے ساتھ جانا ہے۔ یہ سن کر اس نے مجھے بڑی حیرت سے دیکھا تھا۔ میں اس کے ظرف کے سامنے ریزہ ریزہ سی ہو کے رہ گئی تھی۔ میرے ماں باپ نے میرے لیے ہیرا چنا تھا۔ بس میں ہی اپنی عقل کی وجہ سے کانچ کی چمک دے کر اپنے ہاتھ زخمی کرنے چلی تھی لیکن بر وقت بچ گئی۔ منیر نے مجھ سے دوسرا سوال نہ پوچھا اور مجھے گاؤں لے گیا۔ 2 دن تو میں اسے نظریں نہیں ملا پائی۔ اپنے اندر خود کو لعنت تک ملامت کرتی رہی۔ وہ اب بھی آدھی روٹی کھا کر میرے پاس سے اٹھنے لگا تو میں نے اسے روک لیا۔ میں نے کہا، آپ کھانا ٹھیک سے کیوں نہیں کھاتے؟ روز آدھی روٹی کھا کر اٹھ جاتے ہیں۔ میری بات پر منیر نے مجھے حیرت سے دیکھا، پھر اٹھ کر نہ گیا، چپ چاپ کھانے لگا۔ اب میں خیال کرنے لگی تھی اس کا۔ اندر سے تو میں ٹوٹ چکی تھی، اس لیے اپنے شوہر کے سامنے جھک کر اپنی غلطی کا اعتراف کرنا مجھے مشکل لگ رہا تھا۔ میں چاہتی تھی وہ مجھے خود سے معاف کر دے لیکن وہ چپ تھا۔ رات کو دیر سے کمرے میں آتا اور زمین پر چادر بچھا کے لیٹ جاتا۔ ایک دن میں نے اپنی ساری ہمت جمع کر کے اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ میں نے کہا، منیر مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ کو سمجھنے میں غلطی کی۔ میں روتے ہوئے اپنی غلطی کا اعتراف کر رہی۔ لیکن وہ اب بھی خاموش تھا، کچھ نہیں بولا اور نہ ہی مجھے چپ کروایا۔ اپنا تکیہ اٹھا کر زمین پر سونے لگا۔ میں نے کہا، آپ کی جگہ زمین پر نہیں ہے، آپ اوپر سو جائیں۔ میں جانتی ہوں میری غلطی چھوٹی نہیں ہے، میں نے آپ کا بہت دل دکھایا لیکن آپ نے ابھی تک اپنا اعلیٰ ظرف ہی مجھے دکھایا ہے۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ مجھے لگا اب وہ ضرور میری کوتاہی کو معاف کر کے مجھے سینے سے لگا لے گا لیکن وہ نہ جانے کیوں مجھے ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا تھا۔ اس کی چپ مجھ سے صحیح نہیں جا رہی تھی۔ میں نے کہا، منیر کچھ تو کہیں، آپ چپ کیوں ہیں؟ مجھے ڈانٹ لیں، اپنا غصہ مجھ پہ نکالیں، مجھے معاف کر دیں۔ میں اس کی منت سماجت پہ اتر آئی لیکن اس کی چپ برقرار تھی۔ ہماری شادی کو 6 ماہ بیت چکے تھے۔ شادی کے بعد جو چپ کا کفر منیر نے اپنے ہونٹوں پہ لگایا وہ میری منت سماجت اور رونے دھونے پہ بھی نہ کھل سکا۔ وہ مجھے خالی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، چپ چاپ لیٹ گیا۔ صبح چند کاغذات میرے ہاتھ میں تھما دیے۔ مجھ پر تو گویا آسمان ہی گر پڑا۔ میں تڑپ تڑپ کر رونے لگی، کہنے لگی، منیر مجھے طلاق مت دو۔ میں اس کے سامنے رونے بلکنے لگی۔ کہنے لگا، تم پڑھی لکھی ہو، اسے پڑھ کر دستخط کرنا۔ یہ کہہ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ مرد کے دل سے اتر جانے کے بعد عورت اپنی غلطی پر جتنی چاہے معافی مانگ لے وہ عزت پھر سے نہیں مل سکتی۔ یہ شاید مرد سب کچھ سہ لیتا ہے، بس دوسرا مرد برداشت نہیں کر سکتا۔ میں وہ کاغذات کو ہاتھ میں لیے پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی۔ میری اتنی ہمت نہ ہوئی کہ وہ کاغذ پڑھوں۔ میں نے سوچ لیا کہ رات کو منیر کے پاؤں پڑھ کر معافی مانگ لوں گی لیکن طلاق نہیں لوں گی۔ رات کو جب وہ کمرے میں آیا تو میں اس کے پاؤں میں بیٹھ گئی، گڑ گڑا کر اس سے معافی مانگنے لگی۔ اس نے مجھے دونوں بازوں سے پکڑ کر کھڑا کیا اور کہنے لگے، تم کاغذ پڑھ لیتی تو یوں نہ روتی، وہ طلاق نامہ نہیں ہے۔ پھر دراز سے نکال کر مجھے کاغذ پکڑا دیے۔ میں نے آنسو پونچھ کر جب وہ کاغذ دیکھے تو وہ زمین کے کاغذات تھے جہاں وہ ہل چلاتا تھا۔ اپنے حصے کی ساری زمین وہ میرے نام کر رہا تھا۔ میں نے حیرت بھری نظروں سے دیکھا کہ وہ اپنا سب کچھ مجھے کیوں سونپ رہا ہے۔ میں نے کہا، منیر یہ سب میرے نام کیوں کر رہے ہو؟ کہنے لگا، اس لیے کہ تم میری بیوی ہو، میں کل شہر جا رہا ہوں، کچھ دن بعد لوٹوں گا۔ منیر نے میرے لاکھ منع کرنے پر مجھ سے دستخط کروا لیا۔ اگلے روز وہ شہر چلا گیا۔ 4 دن میں نے بڑی بے صبری سے اس کا انتظار کیا۔ وہ واپس آیا لیکن گھر میں کہرام مچ گیا۔ منیر کی میت گاؤں آئی تھی۔ میری تو دنیا ہی اجڑ گئی تھی۔ اس کا ایک شہری دوست نے اس کی میت لے کر آیا تھا۔ اسی نے بتایا کہ پچھلے 2 ماہ پہلے ہی منیر کو معلوم ہوا کہ اسے کینسر ہے۔
وہ زیادہ دن بچ نہیں سکے گا۔ نہ جانے پچھے 6 ماہ سے کون سا عمل اسے کھائے جا رہا تھا جس کا نتیجہ اس کی جان لے گی۔ مجھ پر تو غشی کے دورے پڑنے لگے۔ 2 دن بعد میں نے ہوش سنبھالا۔ ایک خط مجھے میری ساس نے دیا، کہنے لگا کنول یہ منیر کے دوست نے دیا ہے، کہہ رہا تھا کہ منیر نے تمہارے نام بھیجا ہے۔ یہ سن کر مجھے حیرت کا جھٹکا لگا۔ میں نے اپنی ساس سے کہا کہ خالہ منیر تو ان پڑھ تھا، پھر خط کیسے لکھا؟ اس پر خالہ نے مجھے تعجب سے دیکھا اور کہا تمہیں کس نے کہا منیر ان پڑھ ہے؟ اس نے 10 جماعتیں گاؤں کے اسکول سے پاس کی تھیں اور 14 جماعتیں پرائیویٹ پڑھی تھیں، ساتھ ساتھ اپنے باپ کا بازو بھی بنا تھا۔ میں تو سن کر دنگ رہ گئی۔ میں شادی سے پہلے کبھی گاؤں نہیں آئی تھی، مجھے لگا خالہ کے سب بچے ان پڑھ ہوں گے۔ خالہ کہنے لگی تمہیں منیر بچپن سے چاہتا تھا، کہتا تھا ماں کمل تعلیم حاصل کر لے، اس لیے مجھے بھی آگے پڑھنا ہے، کل کو جب وہ میری بیوی بنے تو اسے لوگوں کے سامنے یہ شرمندگی نہ اٹھانی پڑے کہ اس کا شوہر ان پڑھ، جاہل اور گنوار ہے۔ مجھ پر یہ انکشاف کسی ہتھیوڑی کی طرح لگا۔ آج تک مجھے منیر نے یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ بھی پڑھا لکھا ہے۔ میں نے وہ خط لیا اور کھول کر پڑھنے لگی۔ کنول میں نے آج تک تمہیں نہیں بتایا کہ میں تعلیم یافتہ ہوں، کیونکہ تعلیم حاصل کرنا ہر شہری کا حق ہے اور ضروری بھی۔ پھر ان باتوں کو سب کے سامنے جتلایا جائے کوئی ضروری تو نہیں ہوتا۔ میں نے جب سے ہوش سنبھالا اپنی ماں کو یہی کہتے سنا ہے کہ وہ تمہیں اپنی بہو بنانا چاہتی ہیں، اس لیے میرے دل میں تمہارے لیے محبت کی کونپلیں بچپن سے ہی پھوٹنے لگی تھیں۔ جیسے جیسے میری عمر بڑھتی رہی میری محبت بھی پروان چڑھنے لگی۔ کب میری محبت اتنا تناور درخت بن گئی، میرے وجود میں اپنی جڑیں پکڑ چکی تھی، مجھے اندازہ ہی نہیں ہوا۔ مجھے جب بھی اماں یہ کہتی کنول پڑھ رہی ہے تو مجھے بھی پڑھائی کا شوق ہونے لگتا۔ جب وہ کہتی کہ کنول کھانے میں یہ پسند کرتی ہے، مجھے وہی چیز کھانے میں اچھی لگنے لگی۔ میں شاید غلطی سے تم سے عشق کر بیٹھا کنول، اسی لیے شادی کی رات تمہارے منہ سے سب باتیں سن کر مجھ سے برداشت نہ ہوا۔ میں نے آج تک کبھی آنسو نہیں بہائے تھے، رونا تو بہت دور کی بات، ہر حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، لیکن اس دن تو میں ٹوٹ کر ہی رہ گیا۔ مرد سب کچھ سہ سکتا ہے، لیکن اگر لڑکی شادی کی پہلی رات یہ کہہ دے کہ وہ شوہر کے بجائے کسی اور سے محبت کرتی ہے تو شوہر کا مان اعتبار چکنا چور ہو جاتا ہے۔ میں بھی ٹوٹ چکا تھا، پھر میں نے تم سے محبت بھی بہت ٹوٹ کے کی تھی، اس لیے جب تم میرے سامنے اپنے عاشق سے باتیں کرتی، ایسی باتیں جس پر شوہر ہونے کے ناطے میرا حق تھا، تو میرا دل خون کے آنسو روتا تھا۔ کب یہ غم مجھے کینسر میں مبتلا کر گیا مجھے پتہ نہیں چلا۔ میں اپنی ساری جمع پونجی تمہارے نام کر دی ہے کہ میرے مرنے کے بعد تمہارے ساتھ کوئی بھی حق تلفی نہ کر سکے۔ تم آزاد ہو کنول، پوری عزت کے ساتھ تمہیں کوئی بھی اپنا سکتا ہے۔ میری محبت شاید میرا مسئلہ تھی، اس لیے قبر تک میرے ساتھ جائے گی۔ خط پڑھتے میں زار و قطار رونے لگی۔ میری وجہ سے میرے شوہر کی جان چلی گئی۔ میں داڑیں مار مار کر رونے لگی۔ میری ساس مجھے دیکھ کے گھبرا سی گئی، کہنے لگی کنول ایسا کیا لکھا ہے اس میں؟ میں نے کیا جواب دیتی، کیا کہتی؟ میں نے کیا کھو دیا؟ مجھے عقل تب آئی جب میں خالی دامن رہ چکی تھی۔ میں روتے ہوئے خود کلام تھی، کاش منیر تمہاری جگہ میں مر جاتی۔ منیر تم نے مجھ جیسی خود غرض سے کیوں محبت کر لی؟ کاش کہ تم زندہ رہتے، تمہارے بدلے میں مر جاتی۔ میرے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ میں عجیب سی کیفیت سے گزر رہی تھی۔ ایک وفا منیر مجھ سے نبھا کر منو مٹی تلے چلا گیا اور ایک محبت دبانے کا میں نے عہد کر لیا۔ آج میری عمر 50 سال ہو چکی ہے اور میں اب بھی منیر کی بیوہ ہوں۔ میں نے اپنے شوہر سے محبت اس کے مرنے کے بعد کی، جو اس عمر میں پہنچ کر ایک تناور درخت کی شکل اختیار کر چکی تھی۔ اس کی محبت کی جڑیں مجھے اتنا مضبوط پکڑ چکی تھیں کہ میں بیمار رہنے لگی۔ مجھے اب بھی یہی لگتا منیر کو مرے ہوئے بس چند گھنٹے ہی ہوئے ہیں۔ اب بھی میں نے اس خط کو پڑھ کر رکھا ہے۔ میرے لیے میرے اندر کی دنیا تھک سی گئی تھی۔ میرا زخم آج بھی ہرا ہے، میرے دکھ میں کبھی کمی نہیں آ سکی۔ میری ان لڑکیوں کو گزارش ہے جو اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو کر اپنے سر پر سوار کر لیتی ہوں، اپنے کم تعلیم یافتہ شوہر کو حقارت سے دیکھتی ہیں، خدارہ اپنے شوہر کی قدر کریں، جتنا مخلص وہ آپ سے کوئی سڑک چھاپا عاشق نہیں ہو سکتا۔ جو شخص آپ کو عزت سے بیانے کی بجائے کورٹ میرج کا مشورہ دے وہ آپ کو بیچ کھائے گا۔ کاش کہ یہ بات میں پہلے سمجھ جاتی، شاید منیر آج بھی زندہ ہوتا ہے۔